पटौदी से इस वक्त की बड़ी खबर। ईद उल फितर के मौके पर ईदगाह मैदान में उमड़ा जनसैलाब। हजारों लोगों ने अदा की नमाज। शहर के इमाम मुफ्ती सुलेमान साहब ने कराई नमाज। देश में अमन, चैन और खुशहाली की मांगी दुआ। नमाज के बाद लोगों ने गले मिलकर भी एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद। बच्चों और बुजुर्गों में दिखा जबरदस्त उत्साह। सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम, पुलिस प्रशासन रहा पूरी तरह मुस्तैद। पटौदी से ये तस्वीरें दे रही हैं एकता और भाईचारे का संदेश। हरियाणा के पटौदी में आज ईद उल फितर का पावन पर्व बड़े ही हर्षोल्लास और भाईचारे के साथ मनाया गया। सुबह से ही पटौदी के ईदगाह मैदान में नमाजियों का आना शुरू हो गया था और देखते ही देखते पूरा मैदान नमाजियों से भर गया। इस मौके पर शहर के इमाम मुफ्ती सुलेमान साहब ने ईद की नमाज अदा कराई और देश में अमन, चैन, तरक्की और भाईचारे की दुआ मांगी। नमाज के बाद लोगों ने एक दूसरे को गले लगाकर ईद की मुबारकबाद दी। बच्चों से लेकर बुजुर्गों तक सभी में इस त्योहार को लेकर खासा उत्साह देखने को मिला। ईद का ये पर्व आपसी प्रेम, एकता और सद्भाव का संदेश देता है। इस दिन लोग अपने गिले शिकवे भुलाकर एक दूसरे से मिलते हैं और खुशियां बांटते हैं। वहीं ईदगाह के आसपास सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए थे। पुलिस प्रशासन पूरी तरह मुस्तैद नजर आया, जिससे नमाज शांतिपूर्ण माहौल में संपन्न हुई। पटौदी में मनाई गई ये ईद एक बार फिर सामाजिक एकता और भाईचारे की मिसाल बनकर सामने आई। ईमान का लफ्ज आया है या ऐसे ही इख्तिसाब का जो लफ्ज आया है, उसका मतलब ये है कि ईमान का मतलब कि अल्लाह ताला जो अता फरमाता है उस पर हमें कामिल यकीन होना चाहिए। और इख्तिसाब का मतलब ये है कि हम इखलास के साथ अल्लाह की रजा के साथ इन अमाल को करें। आइंदा के लिए इन 3 इबादतों का आप लोग अहद करके जाएं कि इंशाअल्लाह अगले साल हमें पूरे माह मुबारक के रोजे भी रखने हैं और पूरे माह मुबारक हमें तरावी भी पढ़नी है। ऐसे ही लैलतुल कदर में हमें अल्लाह ताला की इबादत करके अल्लाह को राजी भी करना है। प्यारे भाइयों, न जाने कितने इंसान थे जो हमसे पहले इस साल गुजर चुके हैं और आइंदा हम इस महीने को पाए या न पाए, तो इसलिए हमारे लिए जरूरी है कि हम तौबा इस्तिग़फ़ार का भी जरूर एहतमाम फरमाए कि ए अल्लाह, जैसे तूने रमजान गुजारने का मुझे हुक्म दिया था, ए अल्लाह, ऐसे मेरे से वो रमजान का हक अदा नहीं हो पाया। हमें नदामत हो, शर्मिंदगी हो, दिल में हमारे ये बात होनी चाहिए कि मैंने अल्लाह की इस माह मुक़द्दस में, मग़फ़िरत वाले महीने में, रहमत वाले महीने में अल्लाह की सही माने में मेरे से इबादत नहीं हो पाई है। इसलिए अगर इस मजमे के अंदर बैठ के हमने सबने अल्लाह से पक्की सच्ची तौबा कर ली, तो अल्लाह ताला हमें आइंदा साल इससे बेहतर रमजान गुजारने की तौफीक अता फरमाएगा। और अगर हमें शर्मिंदगी ही नहीं हुई, हमारे अंदर कोई एहसास ही नहीं हुआ, तो प्यारे भाइयों, हो सकता है आइंदा साल भी हमें इन नेक अमाल करने की तौफीक न मिले। इसलिए कहा जाता है कि जब भी हम कोई नेक अमल करें, साथ साथ में तौबा इस्तिग़फ़ार का भी आप जरूर एहतमाम फरमाएं। हम लोग नमाज पढ़ते हैं तो नमाज से फारिग होने के बाद हम पेशानी पे हाथ रखकर यूं कहते हैं कि अस्तग़फ़िरुल्लाह, अस्तग़फ़िरुल्लाह। हालांकि नमाज पढ़ी है, उसमें कोई गुनाह तो नहीं किया, लेकिन वो बंदा ये कहता है कि जैसा मुझे नमाज पढ़ने का अल्लाह ने हुक्म दिया था, मेरे से वो नमाज ऐसे अदा नहीं हो पाई। नमाज का मकसद था अल्लाह ताला को याद रखना, अल्लाह को याद करना, जो कुरान करीम में फरमाया गया है, अक़ीमिस्सलात लिज़िक्री, कि तुम नमाज मेरी याद के लिए पढ़ो। लेकिन मेरे भाइयों, आज का वक्त ऐसा है कि हम अल्लाहु अकबर कह के नियत बांधते हैं और सलाम फिरने तक हमें कोई ऐसा सजदा नसीब होता होगा जिसमें हमें अल्लाह याद आता हो, वरना दुनिया के ख्यालात में हम उलझे रहते हैं। ऐसे ही ईद उल फित्र का ये वक्त है। आप हजरात में जो हजरात मालदार हैं, वो गरीब गुरबा का खास तौर पर एहतमाम रखे कि उनकी जरूरियात को पूरा करना आपकी जिम्मेदारी बनती है। अगर अल्लाह ने आपको माल दिया है, तो आपके पास रहने वाले मोहल्ले बस्ती में जितने भी यतीम हैं, गरीब हैं, बेवाएं हैं, मिस्कीन हैं,
یا بالکل جن کے کاروبار نہیں چل رہے اور جن کے گھر میں خوشی نہیں منائی جا رہی، آپ ان کی خوشی کو آپ ان کا تعاون فرمائے۔ یہ عید کا جو تہوار ہے سب کی خوشی کا تہوار ہے۔ حقیقت میں اگر ہمارے کمزوروں کی عید ہو گئی تو ہماری عید ہے، ورنہ ہماری خوشی منانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ فطر کی نماز تھی، اس کا کیا مہتو تھا اور نمازیوں کو آپ نے کیا سندیش دیا؟ سب سے پہلے تو میں اپنے تمام دیش واسیوں کو اپنی جانب سے اور عیدگاہ پٹودی کی جو کمیٹی ہیں ان کی جانب سے سبھی کو مبارکباد دیتا ہوں۔ تقبل اللہ منا ومنکم صالح الاعمال، کہ اللہ تعالی ہمارے اس تہوار کو بڑی خوشی کے ساتھ یہاں پر منایا گیا، کہ جیسے یہاں پر ہم نے بڑے ہی پیار محبت کے ساتھ امن چین سکون کے ساتھ اس تہوار کو منایا ہے، اللہ تعالیٰ پورے ملک کے اندر اور بلکہ پوری دنیا کے اندر ایسے ہی بڑے پیار اور محبت کے ساتھ اللہ ان تہواروں کو منانے کی توفیق دے۔ آج کا ہمارا جو عید پر پیغام تھا وہ یہی تھا کہ رمضان کا جو مہینہ ہوتا ہے وہ صرف بھوکے یا پیاسے رہنے کا نام نہیں ہے، بلکہ اپنی زندگی کو سیدھے راستے پر نیک راستے پر چلنے کی ایک ترغیب ملتی ہے، کہ جیسے ہم نے رمضان کے اندر تمام چیزوں سے پرہیز رکھا، کسی کی غیبت نہیں کی، چغلی نہیں کی، کسی کے بارے میں برا نہیں سوچا، ایسے ہی ہمیں پوری زندگی اس لیول پر گزارنی چاہیے کہ میری زندگی میں کسی کی طرف سے کوئی ذرہ برابر بھی تکلیف نہ پہنچے۔ یہ ہمارا رمضان کا پیغام تھا۔ کیا سندیش دینا چاہو گے آپ اس رمضان کے موقع پر یواؤں کو؟ سب سے پہلے تو سندیش یہی ہے کہ آج تعلیمی اعتبار سے ہمارے جو بچے ہیں وہ بہت پیچھے جا رہے ہیں، تو اپنے خصوصاً تمام مسلمان بھائیوں سے میں گزارش کر رہا ہوں کہ وہ اپنے بچوں کو تعلیمی اعتبار سے تعلیمی میدان میں آگے بڑھائے، اچھے سے اچھے اسکول میں کالج میں انہیں ڈالے، ان کی پڑھائی لکھائی پر دھیان دے۔ آج ہمارے بچے بہت سے ایسے ہیں اسکول میں جانے کے قابل ہے، لیکن وہ گلیوں میں گھومتے نظر آتے ہیں، جو ان کی بننے کی عمر ہے اس میں وہ کھیل رہے ہیں۔ تو سبھی ماں باپ اپنے بچوں پر پڑھائی لکھائی پر دھیان دے، کیونکہ یہ بچے جو ہیں ہمارا کل کا آنے والے جو کل ہے اس کے لیے روشن مستقبل بنیں گے۔ اگر ہمارے بچے آج تعلیمی میدان میں آگے رہے تو انشاءاللہ ہمارا جو آئندہ زمانہ ہے وہ چمکدار بنے گا۔ کیوں؟ کل یہ ڈاکٹر بھی بن سکتے ہیں، انجینئر بھی بن سکتے ہیں، اچھے جج، اچھے وکیل بھی بن سکتے ہیں، اچھے اسکالر بھی بن سکتے ہیں۔ تو یہ سب سے مہتوپورن میرا وہ تھا تمام ایمان والے بھائیوں سے کہ بھئی اپنے بچوں کو تعلیمی میدان میں آگے اتارے، دنیاوی تعلیم بھی دے اور دینی تعلیم بھی، انہیں ساتھ ساتھ اپنی قرآن کی حدیث کی تعلیم بھی سکھائے۔ سماج میں ایکتا بنائے رکھنے کے لیے آپ کیا سندیش دینا چاہیں گے؟ ویسے تو ہندوستان ہمارا پیار محبت کا ایک گہوارہ ہے، اللہ کا شکر ہے کہ یہاں ہر قسم کے پھول مہکتے ہیں، کہ ہر مذہب کے ماننے والے بڑے ہی اچھے پیار محبت سے یہاں زندگی گزارتے ہیں۔ اب کوئی ایک آدھ اگر کوئی ایسا ہے کہ نفرتیں پھیلانے والا، تو اللہ تعالیٰ ان سے بھی حفاظت فرمائے گا، کیونکہ ہم نے اس ہندوستان میں بڑے ہی پیار محبت کے ساتھ زندگی گزارنا سیکھا ہے، اور میں یہ درخواست کر رہا ہوں کہ آئندہ بھی انشاءاللہ ہم اس ملک میں پیار اور محبت کے ساتھ ہی زندگی گزاریں۔